नाज़रीन, अगर मुज़ाहमत और फिर मुज़ाहमत और फिर मुज़ाहमत का ही अगर वतीरा रखना है, तो इसमें पीटीआई का नुकसान हो सकता है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ नईम ख़ान। अपने डिजिटल चैनल पर आपको खुशामदीद कहता हूँ। आजकल 27वीं आइनी तरमीम एक बर्निंग इशू बनी हुई है। तमाम पार्टीज़ यानी माँ सिवाय पीटीआई के और पीपल्स पार्टी के सब मुत्तफ़िक हैं कि 27वीं आइनी तरमीम होनी चाहिए। अब पीटीआई का तो एक अपना स्टांस है, वो इसमें शामिल नहीं हो रही। मैं और आपको बताऊंगा कि अय्याज सादिक स्पीकर कौमी असम्बली से आज जो पीटीआई के रहनुमा थे वो मिले हैं, और वो क्या हुआ, क्या बातें, वो भी मैं आपको आज बताऊंगा। लेकिन सबसे पहले पीपल्स पार्टी की तरफ आते हैं। उन्होंने 27वीं तरमीम की हिमायत तो की है, लेकिन उन्होंने कहा कि आर्टिकल 243 के सिवा बाकी तमाम चीज़ें नामंजूर हैं। अच्छा, अब वो ये क्यों कह रहे हैं, मैं आपको बताता हूँ नाज़रीन। वो बिलावल भुट्टो ने कहा कि आर्टिकल 243 में हुकूमत ने तब्दीलियाँ लाने का सोचा है, और सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी ने सिर्फ इसी तरमीम की हिमायत की है। यानी पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव जो कमेटी है, उसने सिर्फ आर्टिकल 243 में तब्दीली लाने का कहा है, लेकिन जो उसमें सूबों के शेयर की बात आ रही है, उसमें उन्होंने कहा कि हम ये बिल्कुल नहीं मानेंगे और इसकी तरमीम नहीं होगी। सूबाई शेयर से मुतल्लिक शिक को पीपल्स पार्टी मुस्तरद करती है, किसी भी सूरत में इस तजवीज़ की हिमायत करने के लिए तैयार नहीं। एनएफसी फार्मूले में तब्दीली समेत 27वीं तरमीम की तजवीज़ के बाकी पॉइंट्स भी पूरी तरह मुस्तरद हुए हैं। आईनी अदालत के बारे में बिलावल भुट्टो ने कहा कि मिसाक जमहूरियत में था कि आईनी अदालत होनी चाहिए, मगर मिसाक जमहूरियत में दीगर चीज़ें भी थीं। आईनी अदालत पर राय यह है कि चारों सूबों की बराबर नुमाइंदगी हो। नाज़रीन, वफाकी काबीना से 27वीं आईनी तरमीम का जो मुसवदा है, आज मंजूर होने का इम्कान है। लेकिन नाज़रीन, अब यहाँ पे पीपल्स पार्टी ने एक और कटा खोल दिया है, और पीपल्स पार्टी ने कहा कि आर्टिकल 243 तक तो ठीक है, लेकिन एनएफसी अवार्ड और जो सूबों के साथ जो लेन देन है, यानी पैसे का मामला है, उसमें हम किसी कीमत पे नहीं आएंगे। नाज़रीन, उनको कहना भी चाहिए, चूँकि आज से 2 साल पहले जब हामिद मीर साहब ने यह कहा था आसिफ अली जरदारी साहब से कि अगर रोल बैक हुआ ये 18वीं तरमीम तो क्या करेंगे, तो उन्होंने कहा था, जरदारी साहब ने कहा था उस वक्त कि मैं इसका दिफा करूंगा, और बिलावल भुट्टो साहब ने कहा कि मैं इसके हक में लॉन्ग मार्च करूंगा। और अब आज उनको ये कहना भी चाहिए। नाजरीन, इतनी जल्दी मान जाना भी तो वो जो अपनी कही हुई बातें हैं उनकी नफ़ी हो जाती है। नाजरीन, ज़राए ये कह रहे हैं कि पीपी सिर्फ इस वक्त फेस सेविंग चाह रही है, चूँकि अपने आप को अवामी जमात तो कहलवाते हैं ना, वो पीपल्स पार्टी, तो वो अपने आप को कहते तो हैं ना कि हम अवामी जमात हैं। अब अवाम कहेगी कि एक तरफ तो आप कह रहे थे हम लॉन्ग मार्च करेंगे, और दूसरी तरफ आप कह रहे थे कि जी हम इसका दिफा करेंगे, और आज एडी छेती मान गए हो, की वजह। नाज़रीन, मैंने आज से 2-3 रोज़ पहले जो व्लॉग किया था, उसमें मैंने ये अर्ज़ की थी कि 65% सूबों को मिलता है एनएफसी अवार्ड में, और जो 35% है वो वफाक रखता है। लेकिन वफाक का इस वक्त जो सूरत हाल है कि उनके पास पैसों की कमी हो जाती है, दिफाई अखराजात होते हैं, सूबे नहीं दे रहे होते। तो लेकिन पीपल्स पार्टी ये कह रही थी कि हमें वो 65 का 65% ही चाहिए। लेकिन आज जो ज़राए कह रहे हैं कि फेस सेविंग कैसे हो सकती है। नाजरीन, वो फेस सेविंग इस तरह हो सकती है कि आज रात तक या कल सुबह तक ये कहा जाएगा कि अच्छा, चलो हम ये मानते हैं कि आप 65% नहीं देते, लेकिन कम से कम 45% ज़रूर दें, ताकि हम उस 45% से अपने सूबों के जो काम करवा सकते हैं, जो हमें सूबों में पैसा चाहिए, वो 45% ज़रूर दें। और कल जाकर ये अवाम में ये पीपल्स पार्टी ज़रूर कहेगी कि हमने मनवा लिया ना आखिर, और हमने 65 नहीं तो चलो 45, जो हमें पहले 35 मिला करता था परसेंट, आज हमने ये बात मनवा ली कि हम 45% लेंगे। ये वही फेस सेविंग है नादरीन, जो सारी सियासी जमातें कभी ना कभी किसी न किसी ज़रूरत के वक्त करती रहती। नादरीन, दूसरी तरफ अदालत उज़्मा में सीनियर वकील बैरिस्टर अली ताहिर की जानिब से दरख्वास्त दायर की गई है कि मुजवज़ा तरमीम से अदालती निज़ाम मफलूज और अदालतें गैर मुअस्सर हो जाएंगी। यानी तो कब से चल रहा है नाजरीन ये मामला, लेकिन आज फिर सुप्रीम कोर्ट में ये चीज़ दायर की गई, और सीनियर वकील बैरिस्टर अली ताहिर ने इसका ये स्टांस लिया, और उन्होंने ये कहा कि
اس طرح تو سارا عدالتی نظام مفلوج ہو جائے گا۔ اور پھر انہوں نے کہا کہ انہوں نے جو استدعا کی کہ اپنے اور ہائی کورٹس کے دائرہ اختیار کا تحفظ جون سا ہے، انہوں نے کہا کہ وہ میں کرنا چاہتا ہوں۔ عدالتی خود مختاری متاثر نہیں ہونی چاہیے۔ عدالتی اختیار کا تحفظ عالمی جمہوری اصول ہے۔ مجوزہ آئینی ترمیم کے خلاف مجوزہ آئینی ترمیم کے خلاف درخواست میں بین الاقوامی عدالتی مثالیں بھی شامل کی گئی ہیں۔ عدالت عظمیٰ میں سینئر وکیل بیرسٹر علی طاہر نے جو موقف اختیار کیا، انہوں نے کہا کہ آرٹیکل 184 کی شق نمبر 3 اور 199 کے تحت عدالتی جائزے کے اختیارات آئین کا بنیادی ستون ہیں۔ عدالتی جائزے کے اختیارات کو ختم، معطل یا متوازی نظام سے تبدیل نہیں کیا جا سکتا۔ درخواست کا مقصد 27ویں ترمیم سے پہلے اعلیٰ عدالتوں کے دائرہ اختیار کو محفوظ بنانا ہے۔ ترمیم منظور ہونے کی صورت میں سپریم کورٹ اور ہائی کورٹس آئینی معاملات نہیں سن سکیں۔ ناظرین، اس میں جو بڑی امپورٹنٹ جو بات سامنے آئی وہ یہ کہ بیرسٹر علی طاہر کے علاوہ کسی کو یہ قانونی نقطہ نظر نہیں آیا۔ اور اگر آج بیرسٹر علی طاہر صاحب کو یہ جو انہوں نے یہ جو پٹیشن دائر کی ہے، اگر اس پہ کوئی اعتراض نہ لگے تو یہ سنی جا سکتی ہے، اور اگر اعتراض لگ جائے اور پھر اس کا سننا 27ویں آئینی ترمیم کی منظوری تک، میرا خیال ہے کہ یہ اس وقت تک تو یہ قابل قبول ہی نہیں رہے گی، اس پہ کوئی نہ کوئی اعتراض لگتا رہے گا، اور جب یہ آئینی ترمیم ہو جائے گی اس کے بعد اس کیس کو سنا جائے گا تو وہ پھر لمبی تاریخیں، پھر وہی بات، چلتے ہیں، چلتے جاؤ اور دیکھتے جاؤ۔ دوسری جانب آج سردار ایاز صادق قومی اسمبلی کے جو اسپیکر ہیں، ان سے آج پی ٹی آئی کے رہنماؤں کی ملاقات ہوئی۔ ان رہنماؤں میں بیرسٹر گوہر ہیں، جنید اکبر، اسد قیصر اور عاطف خان کی ملاقات ہوئی۔ انہوں نے یہ کہا کہ اپوزیشن جو لیڈر ہم نے منتخب کر دیا ہے، اس کے جتنے بھی جو قانونی جو کوئی خدا نخواستہ کوئی پیچیدگی آ رہی تھی وہ ہم نے پوری کر دی ہیں، اور آپ انہیں کیوں نہیں اپوزیشن لیڈر کے لیے نامزد کر رہے۔ ایک بات تو یہ کہی گئی، اور دوسری کہنے والے تو یہ بھی کہتے ہیں کہ 27ویں ترمیم پر بھی بات ہوئی ہے، لیکن اس کا بھی تو کوئی واضح ثبوت نہیں مل سکا کہ 27ویں ترمیم میں انہوں نے کیا بات کی ہے۔ لیکن جہاں تک ناظرین میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت جب یہ بل پیش کیا جائے تو پی ٹی آئی کو بھی چاہیے کہ وہ وہاں پہ بیٹھے، بے شک واک آؤٹ کر جائے لیکن بیٹھے دیکھے تو صحیح کہ کیا ہو رہا ہے اور کیا سلسلہ ہے۔ بل تو خیر انہوں نے کاپی ان تک پہنچی ہوگی، اگر کاپی نہیں بھی پہنچی ہوگی تو بل جو ہے ان کو پتہ تو ہے نا کہ بل کیا ہے۔ لیکن اس وقت جو پی ٹی آئی سخت پریشانی میں ہے مبتلا، اور بانی کی رہائی نہیں ہو رہی، باقی لوگوں کی گرفتاریاں ہو رہی ہیں، کسی کو بولنے کا حق حاصل نہیں ہے۔ اگر آج تھوڑا سا، اگر میں یہ نہیں کہتا کہ ان کے ساتھ مل کے ان کی ہاں میں ہاں ملائیں، لیکن وہاں پہ موجود ہونا ضروری ہے، اور اگر کچھ شکیں اگر کوئی بہتر لگتی ہوں، یعنی جیسے 18ویں ترمیم ہے، اس پہ بھی اگر وہ یہ بات کر سکتے ہیں کہ 18ویں ترمیم میں واقعی پیپلز پارٹی کو بیچ میں لیتے ہوئے کہ اگر 45% پہ آ جاتے ہیں تو ان کا ساتھ اس میں دے دیں، تو اس میں فائدہ صرف یہ ہوگا کہ کم از کم کل وہ بات چیت کے لیے راستہ ہموار ہوگا، راہیں ہموار ہوں گی، باتیں ہو سکیں گی، اور بانی پی ٹی آئی کے رہائی کا کوئی نہ کوئی راستہ نکل آئے گا، کیونکہ کچھ لوگ کے اصول پہ زندگی ہمیشہ چلتی ہے ناظرین۔ اگر کچھ دیں گے تو کچھ لیں گے نا۔ اچھا، اب ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ سارا کچھ ہی اٹھا کے جو ہے اپنے پلڑے میں سے ان کو دے دیں، اس میں سے کچھ تو دیں تاکہ ادھر سے بھی تو کچھ آنے کی امید ہو نا۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں ناظرین کہ یہ جو رہائی ہے بانی کی کوئی اتنی مشکل نہیں ہے۔ اگر جو پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں، اگر وہ بھی ذاتی طور پہ چاہیں اور آپس میں بیٹھ کے کوئی بات چیت کا سلسلہ جاری کر کے آگے بات کو بڑھائیں، تو مجھے قوی امید ہے کہ بانی کی رہائی بڑی جلدی ممکن ہو سکے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ میں نے پہلے عرض کیا تھا کہ پیپلز پارٹی کی پلڑے کے اوپر اس وقت ساری گیم پڑی ہوئی ہے، اور پیپلز پارٹی کس کروٹ بیٹھتی ہے ناظرین، وہ میں نے پہلے عرض کر دیا ہے، وہی ہوگا جو میں نے کہا ہے، اور آپ دیکھ لیجئے گا کہ اسی بہاف پہ 27ویں ترمیم منظور ہو۔ ناظرین، مجھے اجازت دیجیے، لیکن جانے سے پہلے میری وہی ریکویسٹ ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ ویڈیو اچھی لگی تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔